और तुहाडा भी कोई नहीं, कसूर मेरा भी नहीं है। थक तुसी भी गए हो ते मैं गुजारिश की थी इंतजामिया नूं कि खिताब की तरतीब ये लाओ, खिताब या एंड ते रखो तो या शुरू च रखो। नात दा एक अपना मकाम है, तरन्नम दा एक अपना स्टाइल है, वो जरा सारा कम गै पे आ जाता, तुहाडा कसूर नहीं हैगा। हुण तुसी तकरीर घंटा तो उत्ते कम अज कम सुनी है, ते कुजा नसर दा निज़ाम ते कुजा नज़म दा निज़ाम। आ बैठे कई कलीम ने पर्दे दे सामने, वेखो के कौन संभले जलवे दे सामने। बैठे कई कलीम ने पर्दे दे सामने, वेखो के कौन संभले जलवे दे सामने। काबे दे कोल बैठ के मंगियां से जन्नता, काबे दे कोल बैठ के मंगियां सी जन्नता। जनता भी भूल गया ने रोजे दे सामने, जनता भी भूल गया ने रोजे दे सामने। सामने रोजे दे सामने, सामने रोजे दे सामने। बैठे दोस्त, पंडाल च बैठे दोस्त, वो रोजा केड़ा है जिथे जाके जनता भी भूल जांदियां ने? वो रोजा केड़ा है? आका दे दर ते पहुंच के लगदा सी इस तरह, आका दे दर ते पहुंच के लगदा सी इस तरह। काबा भी चल के आ गया काबे दे सामने, काबा भी चल के आ गया काबे दे सामने। सामने काबे दे सामने। और जेड़ा बंदा हुण भी संभालना नहीं कहनी, उन्हें कदी भी नहीं कहनी शरीयत। तुसी चुप रहना, टिल ला लो, फिर भी तुहानू कहना पैना सुभान अल्लाह। कजले दा फैज लैण लई शामां ने टुर पियां, कजले दा फैज लैण लई शामां ने टुर पियां। चन बह गया है खाक ले तलवे दे सामने, चन बह गया है खाक ले तलवे दे सामने। जेड़ा हुसैनी है एक हाथ बुलंद करके कहे सुभान अल्लाह। इसे ज़ौक़ च रहना शेर होना। करबला दा मैदान है, इमाम हुसैन सईदे सिर रख के पहने। शिमर ने समझा कि हुसैन ने मेरे वार तो मेरे खंजर तो डर के लम्मा सजदा कीता। शिमर आदा हुसैन की गल है, मेरी तलवार तो डर गए, मेरे खंजर तो डर गए। इमाम ने क्या फरमाया? चावा किवें में सर बला सजदे चुए शिमर, चावा किवें में सर बला सजदे चुए शिमर। मसजूद खुद है आ गया सजदे दे सामने, मसजूद खुद है आ गया सजदे दे सामने। सामने
سجدے دے سامنے سامنے سجدے دے سامنے سامنے سجدے دے سامنے حاکم ہزار گیت نے گائے جہان تے جچیاں نہ کوئی ایک تیرے نغمے دے سامنے سامنے نغمے دے سامنے محبت نال ایک دو اشعار اور نعت داخل تے قصیدہ دی اجازت بابا بلندو تو پاک پڑھیے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیکہ یا حبیب اللہ خدا توفیق دے دے عمر تیوان نبادیوان خدا توفیق دے دے عمر تیوان نبادیوان نگاوانو دن راتی میں روزے تے ٹکا دیواں نگاوانو دن راتی میں روزے تے ٹکا دیواں بڑی اجرات لمحی ہے پتر تو سبحان اللہ کہنا پر بے ڈنگا ہی کہہ دینا ہے جدو لوڑ ہوندی تو کہنا نہیں ہاں جی یہ تو گل ہوئی نا جناب مرضی کرے تو وسے نہ مرضی کرے نہ وسے بچے جدو فرنٹ تے بچے بیٹھے ہوں گے تو انہیں پھر نہیں کرنا بڑی اج رات لمحی ہے جے پوچھے آتے خدا بولا بڑی اج رات لمحی جے پوچھے آتے خدا بولا پڑی نہیں باغ حبشی نے کیویں دینو چڑھا دیواں پڑی نہیں باغ حبشی نے کیویں دینو چڑھا دیواں کیویں دینو چڑھا دیواں قیامت دن ہے اور سارے بندے اپنے اپنے اعمال ویکھ کے روندے پے اللہ نے اپنے حبیب نو کی فرمایا خدا محبوب نو کہندا سدن محشر دے یارو جڑے روندے نے اج سوہنا جے آنکھیں تے ہسا دیواں جڑے روندے نے اج سوہنا جے آنکھیں تے ہسا دیواں جنوں حضور دے حسن جڑا حضور دے حسن تے قربان ہے او دے ذوق نال شیئر کر رہے ہیں زلیخا حسن یوسف نو تو بھول جا سے تو بھول جا سے زلیخا حسن یوسف نو تو بھول جا سے تو بھول جا سے کدی تینو او چن عربی جے ایک واری وکھا دیواں کدی تینو او چن عربی
जे एक वारी विखा देवा कि आ शब्बीर ने नाना बड़ा कमाल दा शेर कि आ शब्बीर ने नाना ऐ अकबर की ऐ असगर की दोवें मेरे बेटे इमाम हुसैन फरमाइंदे पहन कया शब्बीर ने नाना ऐ अकबर की ऐ असगर की जे फरमाओ ते हक दे ले मैं कर सारा लुटा देवा जे फरमाओ ते हक दे ले मैं कर सारा लुटा देवा कदी खुद तू न वख कीता मैनू कखों चलख कीता कदी खुद तो न वख कीता मैनू कखों चलख कीता किवें एहसान सोने दे मैं हाकिम बुला देवा खुदा तौफीक जे देवे उमर तैबा निभा देवा निगावानू दिने राती मैं रोजे ते टिका देवा एक मिसरा सुन लो जे तुहाड़ा दिल करे तो तुसी पढ़ लेना